बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ यासिर रशीद और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, मुझे कुछ दोस्तों ने मेरे व्लॉग्स के स्क्रीनशॉट भेजे कि आपके व्लॉग पे तबसरा जो है वो भारत के मीडिया चैनल्स पे हो रहा है। मैंने पहले तो उसे संजीदा नहीं लिया। जब बहुत दोस्तों की तरफ से ऐसे स्क्रीनशॉट मौसूल हुए तो तब मैंने कोई जुस्तजू की और मैंने ये जानने की कोशिश की कि मेरे व्लॉग के ऊपर तबसरा क्या हो रहा है। बेशतर चैनल्स के ऊपर जो इंडिया के चैनल्स हैं उसके ऊपर तज़किरा इमरान ख़ान के मुतालिक था और इमरान ख़ान के मुतालिक जो तज़किरा हो रहा था उस तज़किरे में हवाले के तौर पे मेरे व्लॉग्स के क्लिप चल रहे थे। इस वक्त जो भारतीय मीडिया है वो पाकिस्तान की सियासत के ऊपर गहरी नज़र रखे हुए है। बज़ाहिर बैनुल-अक़वामी मीडिया भी पाकिस्तान की सियासत के ऊपर गहरी नज़र रखे हुए है। जिस तरह ह्यूमन राइट्स वॉच की जो तंजीमें हैं उनकी बेशतर रिपोर्ट्स जो हैं वो पाकिस्तान के ऊपर आ रही हैं आजकल। तो भारतीय मीडिया ने पाकिस्तान के ऊपर नज़र ये रखी हुई है कि पाकिस्तान में साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान को दबाने के लिए हुकूमत हथकंडे क्या आज़मा रही है और इमरान ख़ान पाकिस्तान में कितनी मकबूलियत हासिल कर रहे हैं। भारत में इसका एक और नैरेटिव भी ये बनाया गया है कि इमरान ख़ान को जो मौजूदा हुकूमत है ये दबा लेगी, उन्हें सियासत से नाअहल भी कर देगी और ये ख़त्ते के लिए भी बेहतरी का बायस हो सकता है ये फ़ैसला। ये भारतीय टीवी चैनल्स के ऊपर ये तबसरे चल रहे हैं। उनकी ये भी राय है कि अगर इमरान ख़ान भारी अक्सरियत से दोबारा बरसर इक़्तिदार आ जाते हैं तो पहली बात तो ये है कि भारत और पाकिस्तान के माबैन जो बायलैटरल ट्रेड की बातें हो रही हैं ये अक्सर ख़त्म हो जाएंगी। उसके अलावा इमरान ख़ान का पाकिस्तान का दोबारा वज़ीर-ए-आज़म बनना और आज़ाद ख़ारजा पॉलिसी का वो जो एक नारा लगा रहे हैं, अगर वो उसके ऊपर मिन्नवन अमल करते हैं तो ये ख़त्ते के लिए मुश्किलात का बायस बन सकता है। ये है भारतीय मीडिया जो इस वक्त पाकिस्तान की सियासत को अपने अवाम तक अपने नज़रियात के ज़रिए ये ख़बरें पहुँचा रहा है। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर इस वक्त सियासत क्या हो रही है? आपने कल ये देखा कि एक तरफ खान साहब को मना करने के बावजूद खान साहब ने पेशावर के जलसे में भी वो बातें दोहराई जिसमें खान साहब का ये ज़रूर कहना था कि ये फ़ौज मेरी है, ये इदारे मेरे हैं, ये मुल्क मेरा है और मैं इदारों की मजबूती चाहता हूँ और एक प्रोपेगेंडे के तहत मेरी पार्टी को फ़ौज के साथ लड़ाने की कोशिश की जा रही। ये बात तो एक जगह अगर आप ये मौक़िफ़ रखते हैं तो बिल्कुल दुरुस्त रखते होंगे, लेकिन दूसरी तरफ अगर आपके रोज़मर्रा के बयानात ऐसे आते रहेंगे, आप महाज़ खोलते रहेंगे तो फिर आसानियाँ कैसे पैदा होंगी? यही गलतियाँ बेशतर जमातों के सरबराहान माजी में कर चुके हैं, खान साहब जो अब कर रहे हैं। अब ये खान साहब किस कीमा पे कर रहे हैं, अपनी सोच पे कर रहे हैं या किसी के मशवरे पे कर रहे हैं, ये एक अलग बात है। लेकिन आप ये देखिए कि बैनुल-अक़वामी सतह के ऊपर पाकिस्तान को किस तरीके से टारगेट किया गया है, सारी नज़रें पाकिस्तान के ऊपर किस तरीके से लगी हुई हैं। कल एक साबिक़ फ़ौजी ऑफिसर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड थे, उनके ऊपर भी FIA की तरफ से एक मुकदमा हुआ। पाकिस्तान में सियासी मौज़ूए बहस अब एक रह चुका है, या तो आप सियासी हरीफ को तनकीद का निशाना बना लें या फिर किसी इदारे को तनकीद का निशाना बनाएं। आप बुनियादी मसाइल जो हैं वो यकसर नज़रअंदाज कर चुके हैं और आपको सियासत का महवर सिर्फ़ और सिर्फ एक बात ही दिखाई देती है। सवाल ये पैदा होता है कि खान साहब अगर सही डगर पर हैं और उन्हें पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ और उसमें मौजूद तमाम लोगों की हिमायत हासिल है और उन्हें अपने इत्तेहादियों की भी हिमायत हासिल होनी चाहिए, तो फिर चौधरी परवेज़ इलाही साहब कल 2 ट्वीट्स करते हैं जिसमें वो तज़किरा ये करते हैं कि आर्मी चीफ़ को मैंने बड़ा करीब से देखा है, वो बड़े मुत्तकी इंसान है, वो बड़े पाकीज़ा इंसान है। एक वो पैगाम दे रहे हैं एक मुस्बत सियासत का। तो फिर खान साहब किसके मशवरे के ऊपर ये मनफी सियासत कर रहे हैं? खान साहब अगर वो मनफी सियासत नहीं भी समझते तो खान साहब को बहुत से मामलों के ऊपर मोहतात रहने की ज़रूरत है और इस वफाकी हुकूमत को भी मोहतात रहने की ज़रूरत है कि वफाकी हुकूमत इक़दामात क्या कर रही है। कितने चैनल्स की आप बंदिश कर लेंगे, कितनी बार आप यूट्यूब को डाउन कर लेंगे, कितनी गिरफ्तारियां कर लेंगे या कितने मुकदमात आप दर्ज कर लेंगे। बैनुल-अक़वामी सतह के ऊपर पाकिस्तान के बारे में राय ये बन चुकी हैं, ह्यूमन राइट्स वॉच की तंजीमें आए रोज़ ये लिख रही हैं कि पाकिस्तान में आज़ादी इजहार राय के ऊपर पाबंदी लगा दी गई है, बेशतर चैनल्स को बंद किया जा रहा है, बेशतर गिरफ्तारियां अमल में आ रही हैं और ये हुकूमत जो है ये नाज़िज़म को प्रमोट कर रही है। ये मौजूदा हुकूमत का एक नैरेटिव बैनुल-अक़वामी सतह के ऊपर बन चुका है। याद होगा कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के दौर में भी ऐसा ही एक नैरेटिव बैनुल-अक़वामी सतह के ऊपर बिल्ड किया गया था। फिर बैनुल-अक़वामी इदारों का प्रेशर आना शुरू हुआ था, फिर खान साहब से भी इस बारे में जो गैर मुल्की नशरियाती इदारे थे वो सवाल करते थे और खान साहब कहते थे नहीं, मेरे दौर के अंदर
ایسے کوئی بھی اقدامات نہیں اٹھائے جا رہے. لیکن موجودہ حکومت بھی یہی کہتی ہے کہ ہم تو کوئی اقدامات نہیں کر رہے, لیکن جو اقدامات ہوتے ہیں وہ سب کے سامنے آیا ہیں. آپ ملک کو خانہ جنگی کی طرف لے کر جا رہے ہیں. یہ تو تمام سٹیک ہولڈرز ہیں, یہ صرف اپنے من کی مرضی کے لیے, اپنی شخصیت کا تسلط قائم کرنے کے لیے دوسروں کے اوپر اپنے نظریات کو مسلط کرنا چاہتے ہیں. وہ چاہے خان صاحب کے جملے ہوں, وہ چاہے موجودہ وفاقی حکومت کے الزامات ہوں, یا وہ چاہے کسی تیسرے فریق کی بات ہو. اس وقت بات یہ ہے کہ ملک کو اگر بہتری کی جانب گامزن کرنا ہے تو اس کے لیے ان دانا لوگوں کی ضرورت ہے جو پس پردہ مفاہمت کے لیے کاوشیں ادا کرنا چاہتے ہیں اور کر بھی رہے ہیں. میرا اشارہ ہے صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی صاحب کی طرف, جن کے بارے میں اب یہ باتیں گردش ہونا شروع ہو چکی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف سے وہ کچھ قطع نظر ہو چکے ہیں, وہ بیک فٹ پہ چلے گئے ہیں, وہ شاید اس طریقے سے اب رابطے بحال نہیں کر پا رہے جس طریقے سے وہ اپنے دور اقتدار میں یا موجودہ حکومت کے اقتدار میں آنے کے فوری بعد رکھتے تھے. وہ اب کچھ مفاہمت کی طرف جانا چاہتے ہیں, اور مفاہمت کی طرف وہ اس لیے جانا چاہتے ہیں کہ انہیں موجودہ حکومت نے رام کر لیا. یہ ایک الگ نظریہ ہو سکتا ہے, لیکن صدر مملکت کا نظریہ یہ ہے کہ میں صدر ہوں, میں کسی پارٹی سے تعلق نہیں رکھتا, میں پورے پاکستان کا صدر ہوں اور پاکستان کی بہتری کے لیے میں جو اقدامات کر سکتا ہوں وہ کروں گا. اسی طرح چودھری پرویز الہی صاحب بھی ہیں. خان صاحب کو اپنے جو ارد گرد اشخاص ہیں ان کا اس وقت تعین کرنا بے حد ضروری ہے کہ جو ماحول کو ٹھنڈا کرنے کے لیے کچھ سہولت کار ثابت ہو سکیں, کیونکہ ماحول میں گرمی اس حد تک پیدا ہو چکی ہے کہ آپ سیاست میں اگر نرمی بھی آنے والے دنوں میں لانا چاہیں گے اس گرمی کو پیدا کرنے کے بعد تو وہ مشکل آپ کو دکھائی دے گی, گیم آپ کے ہاتھ سے نکل چکی ہوگی. ابھی جو باتیں ہو رہی ہیں, نئے چہروں کے انٹرویوز کی باتیں ہو رہی ہیں, نگران سیٹ اپ کی باتیں ہو رہی ہیں, وفاقی اسمبلی تحلیل کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں, پنجاب میں حکومت کی واپسی کی باتیں ہو رہی ہیں, لیکن اس سب کے باوجود تمام سٹیک ہولڈرز کا کسی ایک نقطے پر متفق ہونا ضروری ہے, اور وہ نقطہ یہ ہو کہ پاکستان کی سالمیت سب چیزوں سے مقدم ہو, اپنی سیاست سے مقدم ہو, اپنی شخصیت سے مقدم ہو, اپنے دور اقتدار سے مقدم ہو, اور اپنے مرتبے یعنی آپ جس رتبے پہ بیٹھے ہوئے ہیں اس سے بھی مقدم ہو, کیونکہ پاکستان سب سے پہلے ہے. آپ کی ذات بعد میں ہے, آپ کا ادارہ بعد میں ہے, آپ کی سیاست بعد میں ہے, آپ کی شخصیت بعد میں ہے. تو اس لیے اس نقطے پر اتفاق کرنا بے حد ضروری ہے کہ وہ کون سے پیرامیٹرز ہوں گے کہ جس کے اندر رہ کر ہی بات کی جا سکتی ہے. ماضی کے حوالے دینا اور ماضی کے حوالے دے کے اپنی بات کو صحیح ثابت کرنے کا جواز بنانا اب وہ دور گزر چکا ہے, اور اب وہ دور ختم بھی ہو جانا چاہیے, کیونکہ ہم ایک نئے دور میں داخل ہو رہے ہیں جہاں پہ بین الاقوامی جو سطح کے اوپر مختلف چیلنجز ہیں. ماضی میں کچھ اور چیلنجز ہوتے تھے, اب کچھ اور چیلنجز ہیں. جس طرح پاکستان رفتہ رفتہ اپنی عمر درازی کی طرف بڑھ رہا ہے, اسی طریقے سے چیلنجز بھی آپ کو مختلف دیکھنے کو ملتے ہوں گے. بچپن میں ہر شخص کا جو مقابلہ ہے وہ اس چیز سے ہوتا ہوگا کہ میں بڑا ہو کے کیا بنوں گا, بڑا ہو کے اس کے چیلنجز کچھ اور ہوتے ہیں. تو اس لیے وقت کے ساتھ ساتھ اپنے عادات و اطوار کو تبدیل کرنا چاہیے. لوگوں کی ذہنیت کو سمجھنے کی ضرورت ہے, اور لوگوں کی ذہنیت کو سمجھ کر اس پیرائے کے اندر اپنے اسلوب کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. اس کے لیے ماضی سے تجربات حاصل کرتے ہوئے مستقبل کا لاہ عمل طے کرنے کی ضرورت ہے, اور ان اشخاص کا تعین کرنے کی ضرورت ہے جو ماحول کو کچھ ٹھنڈا کر سکیں. لیکن وفاقی حکومت کو اپنی پڑی ہوئی ہے. وفاقی حکومت نے جس تیزی کے ساتھ اپنے مقدمات کی پیروی کرنا شروع کی ہے, جس طرح مریم نواز صاحبہ نے اپنے پاسپورٹ کے حصول کے لیے درخواست دائر کر دی ہے, رمضان شوگر مل کا جو کیس ہے وہ بھی نیب کے دائرہ اختیار سے باہر قرار دے دیا گیا ہے. اس کے علاوہ جو دیگر کیسز ہیں حمزہ شہباز اور میاں محمد شہباز شریف صاحب کے اوپر, اس سے بھی بریت کی درخواستیں دائر کر دی گئی ہیں. تو اس سے یہ لگتا ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر سیاسی منظرنامہ تیزی سے تبدیل ہونے والا ہے. لیکن اگر اس میں نقصان ہو تو اپنا سیاسی نقصان برداشت کر لیجئے, ملک کو کوئی نقصان نہیں ہونا چاہیے. پڑوسی ملک میں بیٹھ کے اگر آپ کے خلاف پروپیگنڈا صرف آپ کی اسی سیاست کی وجہ سے ان کو تقویت مل رہی ہو تو اس سے باز رہنا چاہیے. کچھ وقت کی سیاسی پسماندگی آپ کو ہمیشہ کے لیے یا مستقبل میں بہت بڑا فائدہ بھی دے سکتی ہے. تو اس لیے پاکستان کو مقدم جانیے, پاکستان کی سالمیت کو دیکھتے ہوئے, معاشی صورتحال کو دیکھتے ہوئے وہ فیصلے کیجئے جس سے تمام لوگوں کو اگر نقصان ہوتا بھی ہے تو برابر کا نقصان ہوگا, لیکن پاکستان کا نقصان ہونے سے بچ جائے گا. مجھے دیجیے اجازت, اللہ نگہبان.